ह्यूमन राइट्स पीके में मैं हूँ आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। नाज़रीन, गुज़श्ता हफ्ते सैक्ड एम्प्लॉइज़ केस में जो जजमेंट आई और उस जजमेंट के नतीजे में बहुत सारे जो महकमों के मुलाजमीन थे, जिसमें PIA के मुलाजिम थे, जिसमें सुई गैस के मुलाजिम थे, जिसमें नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन के मुलाजिम थे, बहुत सारे महकमों के जो मुलाजिम थे, 12,000 से ज़ायद जो लोग थे वो अपनी नौकरी से जो वो हाथ धो बैठे और वो मुतासर हुए। और हमने उसके ऊपर एक प्रोग्राम किया जो इलीगैलिटीज़ थी उस जजमेंट के अंदर, और जो कानूनी पहलू थे हमने उनका रखा और उसमें बताया कि 1.5 साल बाद इस जजमेंट का सुनाया जाना आज खुद एक खिलाफ वर्जी है उस जजमेंट की, जो ऑलरेडी एक असूल तय कर चुकी है सुप्रीम कोर्ट। और जजेस कोड ऑफ कंडक्ट की भी बात की, और वो तमाम प्रोग्राम इलीगैलिटीज़ के ऊपर है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। फिर जब उस वीडियो के बाद बहुत सारे सवालों जवाब हमें मासूल हुए और बहुत सारे सवालात किए गए और हमसे जो राय तलब की गई, जवाब तलब किया गया, वो फिर हमने उसके ऊपर भी एक वीडियो मुनासिब समझी करनी, और फिर हमने वो वीडियो की। जब उसके बाद हमने बहुत सारे ह्यूमन राइट्स सोसाइटी ऑफ पाकिस्तान को, ह्यूमन राइट्स की टीम को, हमें बहुत सारे मैसेजेस मासूल हुए, बहुत सारे पैगामात मिले और हमें फ़ोन कॉल्स आई, और वो तमाम पैगामात जो हमें मिले वो इतने दुख वाले हैं, इतने कर्ब वाले हैं कि यकीन जानिएगा कि हम ख़ुद उस बात से दुखी हैं कि 12,000 से ज़ायद जो लोग हैं, एम्प्लॉइज़ हैं, मुलाजमीन हैं, और ये सिर्फ़ वो फ़र्द वाहिद नहीं है 12,000 से ज़ायद जो मुलाजमीन हैं, बल्कि वो 12,000 ख़ानदान हैं। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक एक ख़ानदान से जुड़े हुए हमारे यहाँ फैमिली सिस्टम में 5 अफराद, 6 अफराद, तो ये एक पूरा जो कुनबा होता है एक कमाने वाला, और बाकी जो है वो उसके ऊपर गुजारा करते हैं। वो तमाम ये जो मुलाजमीन हैं जिनकी नौकरियाँ चली गईं या इससे डिस्टर्ब हुए, वो एक इतनी दुख वाली बात थी कि उसके ऊपर भी उस मैसेजेस की रोशनी में हमने एक इजलास मुनक़्क़द किया ह्यूमन राइट्स सोसाइटी ऑफ पाकिस्तान का, जिसमें ये करारदाद पेश की गई कि ये चूँकि इंसानी हकूक़ का मसला है और ये एक इस नौकरी से चले जाने के बाद, और जो लोग हैं, जो एम्प्लॉइज़ हैं, जो इससे मुतासर हुए हैं और जिनकी जो मीन्स ऑफ लाइफ हैं वो ख़त्म हो गए हैं, और ये इसकी वजह से एक वर्स्ट ह्यूमन क्राइसिस जो है वो पैदा हो गया है पाकिस्तान के अंदर। और ये 12,000 से ज़ायद जो लोग हैं ये, और जो ख़ानदान है जो इससे शदीद मुतासर हुए हैं, उनकी ज़िंदगी का मामला है और उनकी मीन्स ऑफ लाइफ का मामला है। कई ख़ानदानों में सिर्फ़ कोई एक ब्रेड विनर है और रोज़ी कमाने वाला, जब वो भी चली गई तो वो क्या बीतेगी उस ख़ानदान के ऊपर और क्या वो करेंगे। तो एक दुख की घड़ी में ह्यूमन राइट्स सोसाइटी ऑफ पाकिस्तान आपके दुख में बराबर की शरीक है, और दूसरा ये है कि फिर हमने ये करारदाद में ये फ़ैसला किया कि ह्यूमन राइट्स सोसाइटी ऑफ पाकिस्तान एक जो रिक्वेस्ट है, वो इस्तदा है, वो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ऑनरेबल चीफ जस्टिस को भिजवाएगी, और वो हमने भिजवाई है। और इसी की ऊपर मैं ये प्रोग्राम कर रहा हूँ कि हमने ऑनरेबल चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से ये रिक्वेस्ट की है कि इस सूरत हाल में जब 12,000 से ज़ायद ख़ानदान जो हैं वो शदीद मुश्किलात का शिकार हैं और वो फाकों तक उनकी नौबत आ गई है और वो फाकों तक चले जाएंगे, और इसी तरह अगर वो उनके जो मीन्स ऑफ लाइफ है उसकी प्रोटेक्शन ना हुई और उनकी प्रोटेक्शन ना की गई, तो फिर ये ख़दशा है कि वो उनकी जो ज़िंदगी है वो शदीद तर मुतासर होने का ख़दशा है। और आर्टिकल 9 जो कहता है वो राइट टू लाइफ जो है वो इंसानी ज़िंदगी के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत देता है कि जो, और लाइफ क्या है, वो मीन्स ऑफ लाइफ है, और जो मीन्स ऑफ लाइफ है वो
اسٹیٹ نے جو پرووائڈ کرنے ہیں اور مینز آف لائف کی جو پروٹیکشن ہے وہ عدالت نے کرنی ہے، کیونکہ عدالت جو ہے وہ کسٹوڈین ہے انسانی حقوق کی، فنڈامنٹل رائٹس کی، جو بنیادی حق ہے اس کا جینے کا۔ تو اس کی وجہ سے جو زندہ رہنے کا بنیادی حق متاثر ہوا ہے، اس پہ التماس ہے کہ آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان اس کے اوپر از خود جو ہے وہ نوٹس لے، اور اس کو ایک انسانی المیہ دیکھتے ہوئے اور پبلک ایٹ لارج کا ایشو دیکھتے ہوئے اور سمجھتے ہوئے، اور پبلک ایٹ لارج کا ایشو جو ہے وہ کے طور پر اس کو ایڈریس کرے۔ یہ پبلک ایٹ لارج کا ایشو ہے، یہ تمام 12,000 سے زائد خاندان کا مطلب یہ ہے کہ یہ پوری ایک کمیونٹی کا پرابلم ہے اور اس کو حل کرے۔ پھر جو آرٹیکل 14 ہے وہ انسان کی ڈگنیٹی کی بات کرتا ہے، انسان کی عظمت کی بات کرتا ہے۔ اب جب ان سے رزق چھن گیا ہے، یا یہ جو ملازمین تھے جو سارے دربدر ہو گئے ہیں، تو ان کی جو ڈگنیٹی ہے وہ، اور جو ان کی جو ایک سفید پوش آدمی کی تو ایک رسپیکٹ ہوتی ہے، ایک وہ اپنی عزت کے لیے کام کرتا ہے اور تگدو کرتا ہے، اور اس کی جو ہے وہ جب یہ ختم ہو گئی، جب اس کے پاس مینز آف لائف نہیں رہے، تو پھر اس کی جو زندگی ہے وہ، اس کی جو ڈگنیٹی ہے وہ بھی شدید متاثر ہوئی ہے، اور وہ سفر کرے گا، اور اس سفرنگ سے صرف اور صرف جو ہے وہ عدالت عظمیٰ نکال سکتی ہے۔ بہت سارے کیسز میں ایسا ہوا کہ جس میں جب جو پبلک ایٹ لارج کا ایشو ہوتا ہے، تو پھر جو ہے وہ بڑی عدالت جو ہے وہ کا کام ہے کہ وہ انڈر دا کانسٹیٹیوشن اس کے اوپر ایکشن لے اور داد رسی کرے۔ ہم نے دیکھا کہ جب وہ ملازمین جن کو 400 کے قریب مل رہی تھیں پینشن، 300 کے قریب پینشن مل رہی تھی، جب پریویسلی آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کے اوپر ایکشن لیا، تو پھر ان کو وہ تمام جو پینشن تھی وہ ملی جو ان کو نہیں مل رہی تھی۔ آخری جو امید ہے وہ آنریبل سپریم کورٹ ہی ہوا کرتی ہے، اور مشہور ایک لیٹن ٹرمینالوجی ہے، پرنسپل ہے، جسے ہم کہتے ہیں کہ سپریما پاپولائی سپریما لیکس۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پیپل آر سپریم، سو لا از سپریم۔ تو لا نے فالو کرنا ہے جو وائس آف دا پیپل اور سپریم، کہ ہمیشہ لا جو ہے وہ فالو کرتا ہے جو خلق خدا کی آواز ہے، اور جو انسانوں کی آواز ہے، اور جو اپنے حق کے لیے نکلے ہوئے لوگوں کی آواز ہے۔ تو یہ جو 16,000 اور کہیں 12,000 بھی رپورٹ ہوا اور کہیں 16,000 رپورٹ ہوا ہے، یہ جو خاندان ہے جو اس وقت انتہائی اس ججمنٹ کی بنا کے اوپر انتہائی قسم پرسی کی حالت میں چلے گئے ہیں، اور ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ ہم استدعا کرتے ہیں، جو ہم نے ریٹن استدعا بھی کی ہیومن رائٹ سوسائٹی آف پاکستان نے آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان کو، کہ وہ اس ایشو کو جو ہے وہ انسانی بنیادوں کے اوپر اور بنیادی حقوق کی بنیادوں کے اوپر لیتے ہوئے داد رسی کرے، اور جو 12,000 یا 16,000 کے قریب جو خاندان ہے، ان کا جو رزق جو ہے وہ چھن گیا ہے، اور وہ بھوک اور فاقوں تک پہنچ جائیں گے اگر ان کو جو ہے وہ سسٹیننس آف لائف جو ہے وہ مینز آف لائف جو ہے وہ زندگی گزارنے کے لیے جو ان کی بنیادی ضروریات ہیں وہ پوری نہ ہوئیں، اور وہ اسی صورت میں ہے کہ وہ اپنی جو ان کی نوکری ہے وہ برقرار رہے، کسی نہ کسی حد تک ان کو ریمیڈی لیس نہ کیا جائے، اور اس بنیاد کے اوپر جو ہے وہ ریویو پٹیشن کو دیکھا جائے جو آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان میں امپلائیز پبلک ایٹ لارج جو استدعا کر رہے ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہم سب پر اپنا ہمارے حال پر کرم فرمائے، اور
ہمیں بھوک سے، ننگ سے، افلاس سے، پریشانی سے نجات فرمائے، اور اپنی خصوصی کرم نوازی سے ان خاندانوں کو بھوک سے، افلاس سے بچائے جو خاندان جو ہے وہ اس ججمنٹ کی روشنی میں جو ہے وہ سفر کر رہے ہیں اور انتہائی دکھ اور تکلیف کی کیفیت میں ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی تکلیفیں دور کرے۔ مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔